अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आखिर कब तक के साथ मैं हूं आपके मेज़बान हबीबा राशिद। नाज़रीन, हमारा मुल्क पाकिस्तान तरक्की नहीं कर पा रहा और इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हैं और इसमें जो सबसे बड़ी वजह है वो है बच्चों का तालीम याफ्ता ना होना, बच्चों की तालीम का रुक जाना। एक गरीब आदमी अपने बच्चों को जो है वो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाता है। आज के दौर में 20 रुपए की फ़ीस में बच्चों का पढ़ना, उनकी किताबें जो हैं वो गवर्नमेंट को मैसर कर रही हैं। इनके साथ उनकी तालीम हासिल करना बहुत आसान है, लेकिन इस चीज़ को मद्देनज़र ना रखते हुए हमारी गवर्नमेंट ने ये फ़ैसला किया कि वो गवर्नमेंट स्कूल्स को प्राइवेट में तब्दील कर देंगे। एक गरीब आदमी जो 20 रुपए में अपने बच्चों को तालीम दिलवाना चाहता है, क्या इन स्कूल्स के प्राइवेट होने के बाद वो अपने बच्चों को वैसी तालीम करवा पाएगा? क्या हमारी मुल्क वैसी तरक्की कर पाएगा जैसा अब करना चाहता है? क्योंकि इन गवर्नमेंट स्कूल की फ़ीस अफोर्ड करना हमारे जो है यहाँ के गरीब तबके के बस की बात नहीं है। इसी बारे में हम जानेंगे यहाँ पेरेंट्स से कि क्या अगर ये स्कूल जो है प्राइवेट हो जाए तो क्या अपने बच्चों को वो तालीम हासिल करवा सकते हैं या फिर नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं? जी बिल्कुल, कितने? 4 बच्चे हैं। माशाल्लाह। अच्छा, हुकूमत ने कहा है कि गवर्नमेंट स्कूल्स को प्राइवेट कर दिया जाएगा, तो आपको लगता है कि इस दौर में प्राइवेट स्कूल्स का होना बच्चों के लिए इनकी तालीम पूरी होगी? देखें जी, दौर कोई भी हो ना, उसके अंदर स्कूल हमेशा सरकारी होने चाहिए। प्राइवेट का तो कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है बेसिकली। हाँ, अलबत्ता ये गवर्नमेंट की नाअहली है कि इनके स्कूल्स के अंदर कुछ सहूलियात की कमी है, एजुकेशन की कमी है, या कोई जो भी इनके इंटरनल मामलात हैं। अवाम तो गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट को चाहिए कि इनके बच्चों की कफालत करे, इनको संभाले, इनको पढ़ाए। अगर ये प्राइवेट कर देते हैं तो बच्चों को वो सहूलियात दी जा सकती हैं? सहूलियात ऑलरेडी हैं ही नहीं है। अलबत्ता होगा क्या कि जो गरीब लोग हैं बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकेंगे। आपकी चाइल्ड लेबर में इजाफा हो जाएगा। लोग ये जो बेचारे 100-200 रुपया भर सकते हैं महीने का, ये भी नहीं भर पाएंगे। और ये एट दी एंड लोग जाएंगे वर्कशॉपों में, बच्चियाँ जाएंगी। मैं समझता हूँ आगे ही बड़ा बुरा हाल है और मज़ीद बुरा हाल हो जाएगा। एक गरीब आदमी अफोर्ड कर सकता है कि प्राइवेट स्कूल्स की जो फ़ीस वगैरह हैं वो इतनी ज़्यादा होती है गवर्नमेंट के मुकाबले? बात ये है कि अगर एक गरीब आदमी अफोर्ड कर सकता होता तो इसी स्कूल के अंदर डालना था। इसके अंदर डालने का मकसद यही है, हम लोग खुद सरकारी स्कूलों में पढ़े हुए हैं, सहूलतों का तो डे 1 से ही पाकिस्तान के अंदर फुकदान है सरकारी स्कूलों में। लेकिन ये है कि चलें कोई लिटरेसी के मामला तो हल होते हैं ना बच्चों। ऑलरेडी अवाम इतना पिस रही है, फिर बच्चों की तालीम जो है अगर इस चीज़ से रुक जाए तो फिर क्या असर पड़ेगा मुल्क पर? असर बहुत बैड ऑलरेडी आ चुका है। ये है कि बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी एजुकेशन। मैं समझता हूँ बहुत मामला ख़राब हो जाएंगे अगर ये प्राइवेट करते हैं तो। अगर गवर्नमेंट कर भी देती है तो बच्चों क्या सहूलत देगी पेरेंट्स को आपके लिहाज से? जो प्राइवेट बाकी के लोग कर रहे हैं ये भी यही कुछ करेंगे, फीसें बढ़ा देंगे और मामलात वही होंगे जो हैं। सरकारी बुक्स यहाँ पे चलो बच्चों को मिल जाती हैं, सहूलतें कुछ बेहतर हैं। किसी हद तक चलें बच्चे घरों से निकल के स्कूल तक तो आ जाते हैं ना, वो आना बंद हो जाएंगे, फिर यही होगा। हमारी गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि ये जो गवर्नमेंट स्कूल हैं इनको प्राइवेट कर दिया जाएगा, तो आपके लिहाज से इक़दाम उनका दुरुस्त होगा? नहीं, ये तो गलत है सरासर, क्योंकि माशाल्लाह इतनी तादाद में बच्चे पढ़ते हैं और कितने ही वालिदैन ऐसे हैं जो प्राइवेट अफोर्ड नहीं कर सकते। जो नहीं अफोर्ड कर सकते तो इसीलिए तो बच्चे इधर आते हैं, वरना प्राइवेट स्कूल तो अभी भी बहुत ज़्यादा हैं बाहर, और अगर लोग करवाना चाहें तो आराम से वहाँ करवा सकते हैं। बच्चों की तालीम पे कितना असर पड़ेगा, क्योंकि जितनी बड़ी तादाद में यहाँ बच्चे हैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहे हैं? देखें ना, आप खुद ही देखें कि मतलब जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो बेचारे वैसे ही घर बिठा देंगे बच्चों को अपने, क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे इतनी फीसें। ठीक है, अफोर्ड नहीं कर पाते तो वो इसलिए प्राइवेट स्कूल में नहीं भेजते ना, तो सरकारी स्कूल में बच्चे आते हैं। तो ये तो मतलब सरासर ज़्यादती है बच्चों के साथ भी, उनके वालिदैन के साथ भी। तो इस सारे सर्कल से हमारे मुल्क पे क्या असर पड़ेगा? ज़ाहिर है, फिर अब ये तो आप खुद ही देखें कि तालीम हम तो फ़रोग़ देना चाहते हैं, मतलब कि तालीम बच्चे बच्चियाँ सब पढ़ें। ठीक है ना, जब बच्चे पढ़ेंगे ही नहीं तो ज़ाहिर है वो फिर मुआशरा और नीचे की तरफ ही जाएगा ना। तो यही असर पड़ना है कि मतलब ज़ाहिर है अनपढ़ रह जाएंगे बच्चियाँ भी, बच्चे भी, जितने भी पढ़ रहे हैं यहाँ पे। कितने, मतलब मेरा ख्याल है कि ज़्यादा से ज़्यादा ये कोई आधी से ज़्यादा तादाद जो है वो मतलब रह जाएगी। ये तो क्या सोच रही है गवर्नमेंट? ऑलरेडी लोग इतना पिस रहे हैं, फिर बच्चों की तालीम जो है वो मुतासिर हो जाएगी, क्या चाह रही है गवर्नमेंट? अब ये तो गवर्नमेंट ही बता सकती है जी कि क्या चाहते हैं। ये तो गरीब को लगता है मारना ही चाहते हैं बस, और कुछ भी नहीं है। क्योंकि मतलब गरीबों के बच्चे इधर पढ़ते होते हैं, कौन से मतलब इतने जो अफोर्ड कर सकते हैं वो सब प्राइवेट स्कूलों में, आपको पता है।
اگر یہ کر بھی دیتے ہیں پرائیویٹ تو یہ کوئی اقدام کریں گے غریب آدمی کے لیے کہ بچوں کو جو ہے وہ اسکالرشپ دے دی چاہیے, اس طرح کا کوئی اقدام؟ اسکالرشپ دی جائے, یا پھر یہ ہے کہ جو مستحق ہیں ان کے لیے تو کم سے کم یہ فیسیں ایسے نہیں نہ ہونی چاہیے, مطلب ان کے لیے اسی طرح جیسے چل رہا ہے نظام اس طرح چلنا چاہیے. آپ کے بچے پڑھتے ہیں؟ جی میری ایک بیٹی پڑھتی ہے, کون سی کلاس میں ہے؟ 10th میں ہے جی. ماشاء اللہ 10 میں. اس کے بعد آگے بھی گورنمنٹ پڑھانے کا ارادہ ہے یا پرائیویٹ؟ انشاءاللہ پڑھانا ہے, اور گورنمنٹ میں پڑھائیں گے, پرائیویٹ تو نہیں افورڈ کر سکتے اس وجہ سے. گورنمنٹ نے یہ سوچا کہ گورنمنٹ اسکول جو ہیں ان کو پرائیویٹ کر دیا جائے, یہ اقدام ان کا درست ہے؟ نہیں, یہ غلط فیصلہ ہے. پرائیویٹ ہی نہیں کرنا چاہیے, گورنمنٹ رہنا چاہیے. کیوں ہر آدمی پڑھائی اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ پڑھانا مشکل ہو گیا بچوں کے لیے. میرا اپنا بچہ گھر بیٹھا ہوا ہے, اس کو اسٹڈی کی وجہ سے صرف مہنگائی کی وجہ سے اس کے حالات اتنے خراب ہے کہ میں 25-30,000 کماتا ہوں پھر بھی میرا نہیں پورا ہو رہا. یہ بچی میری گورنمنٹ میں آ گئی ہیں, پرائیویٹ پڑھتی تھی, یہ دونوں بیٹیاں میری. اچھا, اب گورنمنٹ میں آ گئی ہے, گورنمنٹ میں پڑھ رہی ہیں, اب سال ہو گیا تقریباً. یہ تو ہماری حکومت اگر ان گورنمنٹ اسکول کو بھی پرائیویٹ کر دیں گی تو ان کی تعلیم کا کیا ہوگا؟ بچے زیادہ وہی ہوگا نا, بچے گھر بیٹھ جائیں گے, پھر پڑھ نہیں سکیں گے, وہ کہاں سے پڑھائیں گے ماں باپ بھی. تو ملک کی ترقی پہ کیا اثر پڑے گا؟ پھر بھی میرے لیے اتنی مشکل ہو رہی ہے, گھر اپنا ہے میرا, گھر اپنا ہے پھر بھی مشکل ہے. بھی اتنی مشکل ہو رہی ہے. ہر بندے کا گھر کا خرچہ اخراجہ تو اب کھانڈی بنایا وہ بھی 1000 روپے کم سے کم سبزی یا گوشت آتا ہے. اب اور چیزیں تو بھول جائیں, وہ کیا اتنی مہنگائی ہے. آلریڈی یہ عام آدمی کو اتنا پیس رہے ہیں, پھر بچوں کی پڑھائی متاثر ہوگی, ملک کی ترقی پہ کیا اثر پڑے گا؟ یہ بے روزگاری ہو رہی ہے, اتنے کاروبار آگے کوئی نہیں ہے, ہر آدمی پریشان گھوم رہا ہے اس ٹائم. یہ ٹیکسوں نے تو مار دی ہے کہ ٹیکس مشکل ہو گیا ہر آدمی کے لیے. بل اب میرا بل ہے 100 یونٹ کا ہے, 6000 آدمی نے بل جمع کرایا 10 تاریخ. اب بچے کا 6000 جو 100 یونٹ کا اتنا بل ہے, میں گھر میں کیا کروں. تعلیم کا کیا ایک ہے ہمارے ملک میں, کیا رول ہے؟ تعلیم تو گورنمنٹ بہت اچھی پڑھائی جا رہی ہے. میں یہ بچیاں مجھے بتاتی ہیں کہ اچھا اسکول ہو, گورنمنٹ پڑھائی اچھی ہو گئی ہے. باقی مریم کو چاہیے کہ غریب آدمی کو خیال رکھنا چاہیے. آپ یہاں بچوں کو لینے آئے ہیں؟ بیٹی کو لینے آیا ہوں, کون سی کلاس میں ہے؟ 9th میں. ماشاء اللہ. اچھا, حکومت نے فیصلہ کیا کہ ان گورنمنٹ اسکولس کو پرائیویٹ کر دیں گے, تو یہ اقدام آپ کے لحاظ سے کیسا ہے؟ غلط ہے یہ, کیونکہ آج کل ویسے ہی اتنی مہنگائی ہے, بل اتنے زیادہ آتے ہیں, اوپر سے یہ پڑھائی اب پرائیویٹ کریں گے تو ہر بندہ پریشان ہو جائے گا. ہمارے ملک میں آلریڈی اتنے مسئلے مسائل چل رہے ہیں, بچوں کی تعلیم بہت ضروری ہے ترقی میں, تو یہ کیا رکاوٹ ڈالے گی ملک کی ترقی میں؟ مشکلیں ہی آئیں گی, اور کیا ہوئے گا. کس طرح کی مشکلات آپ کی نظر میں ہیں؟ دیکھیں نا, گھر کا سسٹم چلانا ایک ہے, اب یہ پرائیویٹ کریں گے تو اور مشکل ہو جائے گی. اس کے علاوہ ہم بچے کو ٹیوشن بھی پڑھاتے ہیں, اکیڈمی میں جاتی ہے, وہ بھی فیس دینی ہوتی ہے. پرائیویٹ ہوئے گا تو اور مہنگا ہو جائے گا. فیس افورڈ کرنا پرائیویٹ ایک عام آدمی کے بس کی بات ہے جو 20 سے 30 ہزار بھی کما رہا ہو ماہانہ. ہاں جی, مشکل ہے بہت. گورنمنٹ اسکول کی فیس کتنی ہے اس وقت؟ اس وقت تو محل ہے کوئی, کتنے ہیں بیٹا؟ 20 روپے, 20-30 روپے. 20 روپے میں بچے آپ کے لحاظ سے تعلیم اچھی حاصل کر رہے ہیں؟ بس پڑھ رہی ہے بیٹی ہماری, باقی اس کو اکیڈمی بھی ڈالا ہوا ہے. ویسے گورنمنٹ اسکول اچھا پڑھا رہے ہیں 20 کے لحاظ سے, کتابیں مہیا کر رہے ہیں اور باقی ساری چیزیں, سسٹم اچھا آپ کے لحاظ سے؟ ہاں جی, صحیح چل رہا تھا. تو پھر یہ اچانک سے پرائیویٹ کرنے کا فیصلہ کیا سوچ رہی ہے ہماری حکومت بچوں کے لیے, بچوں کے فیوچر کے لیے؟ بچے بھی پریشان ہوئیں گے, اور وہ جو ان کے والد ہے وہ بھی پریشان ہو جائیں گے. ہمارے ملک میں زیادہ تر گورنمنٹ اسکول ہیں اور یہاں پہ بچے بھی کافی بڑی تعداد میں پڑھے ہیں. اگر ان اسکولس کو پرائیویٹ کر دیا جائے تو کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, آگے جو لوگ غربت سے پسے ہوئے ہیں, حالات سے مارے ہوئے ہیں, مہنگائی اتنی جس کی کوئی انتہا نہیں. پھر ایک یہ جو آسانی تھی یہ بھی اگر غریبوں سے چھین لی جائے گی تو یہ بچے کہاں پڑھیں گے, فیسیں کیسے دیں گے. یہ جو اکیڈمی کی دوسرے معاملات ہیں وہ تو اتنے کاسٹلی ہیں کہ غریب آدمی تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا. لہٰذا ہماری اپیل ہے کہ مہربانی کر کے ان اسکولوں کو اسی طرح رکھیں جس طرح چل رہے ہیں, لوگ پڑھ رہے ہیں. پھر داخلے کہاں سے لیں گے, کیا کریں گے, بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. 20 روپے ماہانہ فیس دے رہے ہیں, بچوں کو کتابیں میں مہیا کی جا رہی ہے, تو ان کی تعلیم ویسے درست ہے گورنمنٹ اسکولز میں؟ دیکھیے, اصل میں یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو تعلیمی نظام اتنا اچھا نہیں ہے, ہمیں بہتری کی ضرورت ہے, اور یہ کام گورنمنٹ کا ہے. وزیر تعلیم جو ہے نا اس پہ خصوصی توجہ دے نا اگر, تو میرا خیال کو اور بہتری لائی جا سکتی ہے. پرائیویٹ اور گورنمنٹ اسکول کی اسٹڈی میں فرق تو ہوتا ہے, لیکن اگر گورنمنٹ یہ اقدام کرے کہ اس کو پرائیویٹ کر دیا جائے تو غریب آدمی اس کی فیس وغیرہ افورڈ کر سکتا ہے, باقی اخراجات بچوں کے ہوتے ہیں. بہت مشکل کام ہے یہ تو دیکھو گورنمنٹ کو پالیسی ایسی بنانی چاہیے. ان کی کیا مجبوری ہے گورنمنٹ کی کہ آپ اس کو یہاں ڈیوائڈ کر رہے ہیں. آپ کا کام ہے کہ آسانی پیدا کریں. یہ تو آسانی نہیں ہے. ٹھیک ہے وہاں پڑھائی کچھ بہتر ہے کیونکہ پیسے دیتے ہیں لوگ, اب جو پیسہ نہیں دے سکتا وہ کہاں پڑھے گا جا کے.
بچوں کی تعلیم کے ساتھ جو تعلیم یافتہ ہونا بچوں کا ضروری ہے، اگر یہ اقدام ہو جاتا ہے تو کتنے % آپ کے لحاظ سے بچے جو ہیں وہ گھر تک محدود ہو جائیں گے، اپنی تعلیم آگے نہیں کر پائیں گے؟ دیکھیے یہ تو پرسنٹیج ہی بہت زیادہ ہو جائے گی نا، یعنی کہ سمجھو تعلیم کا تو فقدان پیدا ہو جائے گا. ہمارے اس ملک میں پہلے ہی تعلیم کی نظام اچھا نہیں ہے، اس کو اچھا کرنے کی ضرورت ہے. اور جب آپ اس چیز میں اس کو ڈال دیں گے تو میرے خیال ہے ہمارے پاس تو 5% رہ جائیں گے لوگ. اور یہ بڑی افسوسناک بات ہوگی کہ ورلڈ کے اندر ہمارا ریکارڈ ہوگا. جیسے آلودگی میں ہمارا ریکارڈ ہے، ہمارا ٹریفک کے حوالے سے ہمارا ریکارڈ ہے، اور دیکھیں اب جو حالات ملک کے چل رہے ہیں اس میں بھی ہمارا ریکارڈ ورلڈ میں جا رہا ہے. تو ہمارا ریکارڈ اچھا جانا چاہیے اور تعلیم پہ خصوصی توجہ دینی چاہیے. مریم نواز صاحب سے ہماری اپیل ہے اور گورنمنٹ وزیر اعظم صاحب سے بھی اپیل ہے کہ اب یہ جو ہے نا غریبوں کے لیے مسائل کھڑے ہوں گے، اس سے فائدہ نہیں پہنچے گا. ملک کی ترقی میں تعلیم کا کیا رول ہے آپ کے لحاظ سے؟ لیکن اس میں جو ہے نا اس میں اصلاح کی ضرورت ہے. جو میں نے دیکھا ہے نا آج تک جو کچھ میں نے دیکھا ہے، میری 70 سال عمر ہو گئی ہے، اس میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے پاس جو تعلیم کے لیے کوئی بھی ایسی جو بھی حکومت آئی ہے نا، کوئی سہولت نہیں ہے، کوئی سہولت نہیں دی ہے، کوئی ایسی اصلاح نہیں کی ہے کہ ہمارا تعلیمی نظام اچھا ہو جائے. کیونکہ تعلیم ہماری اچھی ہوگی، نظام ہمارا اچھا ہوگا، روزگار میں آسانی پیدا ہوگی. اب ایک بچہ FA کر کے نکلتا ہے گورنمنٹ اسکول سے، تو اگر اسے اس معیار کی تعلیم نہیں ملی ہے تو اس نے کہاں سے جاب لینی، کس نے جاب لینی؟ ایک بچہ ہے اس نے اگر MA بھی کیا ہوا ہے یا آگے بھی پڑھا ہوا ہے لیکن وہ جاب اتنی چھوٹی موٹی کر رہا ہے، تو وہ تعلیم حاصل کر کے بھی اتنی جو ہے نیچے درجے کی جاب کس وجہ سے؟ کیا ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں یا ہماری گورنمنٹ وہ فیسلٹیز نہیں دے پا رہی ہے؟ دیکھیے جی، میں نے آپ سے پہلے بھی بات کی ہے کہ اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے، اس میں محنت کی ضرورت ہے، اس میں گورنمنٹ خصوصی دلچسپی لے، کیونکہ تعلیم جب تک نہیں ہوگی وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. یہ بچے جب اتنی تعلیم حاصل کر کے ماں باپ نے پتہ نہیں کیسے اس کو پڑھایا ہے، پڑھانے کے بعد جو ہے جب اس کو وہ نظام نہیں ہے، اب مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، اب اس کی 25,000 سیلری ملے، جس نے ماسٹر کیا ہوا ہے اس کو 30-35 سے اوپر تنخواہ. تو یہ تو پھر پڑھائی کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا ایسی تو تعلیم کا. دیکھیں اس کے لیے جب تک اصلاحات دی مخلصانہ ہو کر اس میں جو ہے نا، اصلاحات کون میسر کرے؟ بچوں کو، بڑوں کو، یا ملک کو اصلاح کی ضرورت ہے؟ بچوں کو، یہاں کی گورنمنٹ کو، کس کو؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ کے اندر جتنی بھی منسٹریاں بنتی ہیں، کوئی IT کی بنی ہے، کوئی تعلیم کی بنی ہے، کوئی دفاع کی بنی ہے، ساری ہے. خصوصاً جو ہے نا، خصوصاً یہ جو ہمارے جو بھی حکومت آتی ہے، ہم کسی کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہ رہے کیونکہ کسی نے اس پہ کام بھی نہیں کیا. اب کم سے کم یہ حکومت ہے، اس کو کام کرنا چاہیے. اب اس کی بیس بنانی چاہیے. ہماری بیس نہیں ہے، ہم بنیاد ہے ہی نہیں ہمارے پاس تعلیم کی. اس کے لیے اصلاحات کی ضرورت ہے اور محنت کی ضرورت ہے، اور اگر یہ لوگ اس طرح کریں گے تو ہو سکتا ہے یہ قوم ترقی کر سکے آگے جا کے. ناظرین وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. مزید لوگوں کی طرف چلتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ حکومت کا یہ اقدام گورنمنٹ اسکول کو جو ہے وہ پرائیویٹ کر دینا درست ہے کہ نہیں؟ آپ کے بچے گورنمنٹ اسکول میں پڑھتے ہیں؟ جی. کتنے؟ 3. ماشاءاللہ. کون کون سی کلاس میں ہیں؟ 2 6 میں ہے، 1 2 میں ہے. یہاں کی تعلیم کا معیار، ایک 20 روپے میں بچوں کو کتابیں میسر ہو رہی ہیں، تعلیم اچھی جا رہی ہے، تو آپ کے لحاظ سے مطمئن ہیں آپ؟ جی مطمئن ہے. گورنمنٹ نے اعلان کیا کہ گورنمنٹ اسکول جو ہیں وہ پرائیویٹ کر دیے جائیں گے، تو اس سے بچوں کی تعلیم پہ کیا اثر پڑے گا؟ بہت اثر پڑے گا جی. غریب لوگ تو پڑھا ہی نہیں سکتے. ہاں جی. تو پھر ہم یہی ہے کہ ہم گھر بٹھا لیں گے کیونکہ ہماری تو اتنی آمدنی نہیں ہے. 20,000 سیلری ہے تو اب ادھر تو پڑھ رہے ہیں تو پرائیویٹ تو ہم نہیں پڑھا سکتے. ہم تو رکشہ وغیرہ نہیں لگا سکتے. تو گورنمنٹ نے کیا سوچ کر یہ اقدام سوچا ہے کہ ہم ان کو پرائیویٹ کر دیں گے؟ کیونکہ کافی بڑی تعداد میں جو ہے وہ بچے پڑھتے ہیں. غریب آدمی کس طرح پھر اپنے بچوں کی کیا تعلیم روک دے گا؟ یہ امیر کے لیے تو بہتر ہے یہ پرائیویٹ اسکول، لیکن ہمارے لیے تو مشکل ہے. ہم تو غریب آدمی، ہم تو روزگار اپنا پورا بہت مشکل کرتے ہیں، تو ہم کیسے افورڈ کر سکتے ہیں؟ بچوں کی تعلیم ہمارے معاشرے کی ترقی کے لیے کتنی ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے جی. آج کل تو کچھ نہیں، تعلیم سے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. مزدور کی اتنی سیلری بھی نہیں دیتے، تو تھوڑا بڑا بچہ ہو تو تھوڑا کام کہیں کر لیتا ہے، کہیں جاب کر لیتا ہے. یہ بات ہے. تو اگر گورنمنٹ یہ اقدام کر لیتی ہے، کتنے آپ کے لحاظ سے بچے جو ہیں وہ گھروں تک محدود ہو جائیں گے؟ صرف وہ گھروں تک وعدہ سکول، پورا سکول بھی ہو سکتا ہے. جو تھوڑے سے پیسے والے ہیں وہ نہیں ہو سکتے. یعنی 100 میں سے 70% بچے گھر بیٹھ جائیں گے تو 30% پڑھ لیں گے. تو
तो क्या सोच रही है गवर्नमेंट? ऑलरेडी आम आदमी को इतना पीस रही है, महंगाई इतनी है, बिजली की बाकी, और अब ये बच्चों की तालीम बची थी कि वो हमारे तरक्की का एक ज़रिया बने, तो वो भी अगर ये रोक दें तो फिर क्या? बहुत गलत बात है जी, ये तो बहुत गलत बात है इनके लिए। तो ये गरीब लोग तो सरकारी में पढ़ा सकते हैं, प्राइवेट तो नहीं पढ़ा सकते। अगर ये प्राइवेट कर भी दें तो आपके लिहाज से कोई इकदामात करेंगे, कोई सहूलत मैसर करेंगे गरीब आदमी को? मुश्किल ही लग रहा है जी, हमें तो कोई नहीं लगता ये करेंगे। जैसे प्राइवेट अभी सरकारी कर रहे हैं, अगर सहूलत सोचते तो ये प्राइवेट ना करते। तो ये प्राइवेट कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये गरीबों के लिए कोई अच्छा नहीं कर रहे। हम लोगों के लिए तो मसला है ये। अगर स्कॉलरशिप्स वगैरह दे दें तो बच्चे पढ़ सकते हैं क्या इधर? क्या दे देंगे, कितनी दे देंगे स्कॉलरशिप? उसके बावजूद भी नहीं मुश्किल। पढ़ सकते, प्राइवेट में नहीं पढ़ सकते हमारे बच्चे, तो मज़दूर लोग हैं। तो 5 बच्चे हैं मेरे, तो मेरी 20,000 सैलरी है, अब मैं इनको खिलाऊँ या फीस दूँ? तो गवर्नमेंट कहती है प्राइवेट स्कूल्स का तालीम का मेयार बहुत अच्छा है। बस वो बातों से ही अच्छा है, इसलिए हमारे लिए तो ये अच्छा है, क्योंकि इसमें सिपारा भी पढ़ते हैं, बाकी भी साइंस वगैरह भी जो किताबें हैं बाकी भी वो पढ़ते हैं दीनी तालीम भी साथ साथ है जी। ये तो दिन अगर गवर्नमेंट स्कूल रहते हैं तो आपका मज़ीद बच्चों को पढ़ाने का इरादा है? इंशाल्लाह जी ज़रूर पढ़ाएंगे, कि अब तक पढ़ा रहे हैं तो पढ़ाएंगे आगे तक। तो अगर प्राइवेट कर देंगे तो नहीं पढ़ाएंगे। हमारी गवर्नमेंट ने ये सोचा है कि इन गवर्नमेंट स्कूल्स को प्राइवेट कर दिया जाएगा, तो क्या बच्चों की तालीम पे या हमारे मुल्क की तरक्की पे कितना असर पड़ेगा? वो तो बेटा ये है कि गवर्नमेंट स्कूलों की फ़ीसें लोगों के बर्दाश्त से बाहर हुई हुई हैं, तो जब ये प्राइवेट कर दिए जाएंगे तो फिर कहाँ लोगों की इतनी सख्त रहेगी। तो गरीब आदमी जो अपने बच्चों को ये ख्वाब सोचता है कि हम अपने बच्चों को पढ़ा लेंगे, वो फ्यूचर है हमारे मुल्क का, तो फिर वो क्या करेगा? वो तो ख्वाब देना छोड़ ही दें कि बच्चों को अच्छी तालीम दिलवा देंगे, पढ़ा लेंगे, लिखा लेंगे, वो फिर वो अपने जो गरीब कौम है वो अपना ख्वाब देखना छोड़ देगी। क्या सोच के हमारी गवर्नमेंट ये इकदाम कर रही है कि बच्चों की तालीम को प्राइवेट कर दिया जाएगा? ऑलरेडी इतना मुश्किल है बच्चों का पढ़ना आज के दौर में, तो फिर प्राइवेट करके क्या सोच रहे हैं ये लोग? गवर्नमेंट को अकल शौर ही कोई नहीं है कि किस तरह काम करना है। जो काम करने वाले हैं वो करने कोई नहीं है। या आप निकल जाएँ बाज़ार में देख लें, ये हर 10 रेडियाँ लगी हुई, उसके मुख्तलिफ रेट्स हैं, कोई चेक करने वाला नहीं है। तो गवर्नमेंट को तो अपनी अकल शौर नहीं है, तो गवर्नमेंट ने तो वही काम करना है जिसमें गवर्नमेंट को प्रॉफिट है, जिसमें किक बैक्स आ रही है। तो गवर्नमेंट तो कहती है प्राइवेट स्कूल्स का मेयार बहुत अच्छा होता है, उनकी स्टडी अच्छी होती है, तो हम इनको भी प्राइवेट कर देंगे। तो फिर जब बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो प्राइवेट करने का क्या फ़ायदा होगा? तो जो वो टीचर पढ़ाएंगे वो फ्री में पढ़ाएंगे, वो ज़ाहिर है वो फ़ीसें ज़्यादा लेंगे, तो वही फ़ीसों का बर्डन बच्चों में पड़ेगा, बच्चों का वो वालिदैन पे पड़ेगा। कितने बच्चों की तालीम जो है वो रुक सकती है इनके इस दाम से? मेरे ख्याल 100% ही तमाम बच्चे घरों तक महदूद हो जाएंगे अपने। तो महदूद हो जाएंगे, या कोई गाड़ियों नहीं है, वर्कशॉप में काम कर रहा होगा या कुछ कर रहा होगा। बच्चियों की तालीम जो है ज़रूरी है आज के दौर में, तो फिर बच्चियां भी घरों तक महदूद हो जाएंगी, वो भी आगे नहीं बढ़ पाएंगी। ज़ाहिर है बच्चियों की तो ज़रूरी है, क्योंकि एक उसने अगली नस्ल चलानी होती है, लेकिन वो भी घर तक महदूद हो जाएंगे फिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे गवर्नमेंट ने ये इकदाम सोचा कि गवर्नमेंट स्कूल, सरकारी स्कूल को प्राइवेट कर देंगे। ये इकदाम इनका कैसा दुरुस्त साबित होगा? नहीं जी, देखें जो हालात जा रहे हैं ना हमारे मुल्क के, माशरा जो इतनी महंगाई हो गई है, उसकी वजह से हर लोग जो है ना गरीब आदमी हैं, तो गरीब आदमी जो है ना इतनी अफोर्ड नहीं कर सकता जितनी वो फ़ीस बताते हैं। बच्चों की तालीम का रुक जाना हमारे माशरे पर क्या इम्पैक्ट, क्या असर देगा? वो यही असर देगा कि वो फिर घर में ही बैठेंगे, पढ़ नहीं सकते। क्यों? फ़ीसें दे नहीं सकेंगे। फ़ीस कम से कम जो फ़ीस है ना वो कम होनी चाहिए कि जो गरीब आदमी भी अपने बच्चों को पढ़ा सके। आपके बच्चे भी माशाल्लाह गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हैं, 20 रुपए की फ़ीस में बच्चों की तालीम, उनके जो है बुक्स वगैरह ये सब चीज़ें मुयस्सर कर रही है, लेकिन अब उसको प्राइवेट कर देना, प्राइवेट की फ़ीसें इतनी ज़्यादा हैं, तो गवर्नमेंट जी वो अफोर्ड नहीं ना कर सकते। यही प्रॉब्लम ना है। गवर्नमेंट को चाहिए कि अभी देखें अब आप प्राइवेट कर रहे हैं तो प्राइवेट में जो फ़ीस है वो हम अफोर्ड कर सकेंगे या नहीं। बड़ी तादाद में स्कूल गवर्नमेंट हैं, कितने बच्चों की तालीम रुक जाएगी इस इकदाम से? तो इस अगर ये बात सोची जाए तो वो तो काफ़ी बच्चे जो है ना ऐसे नहीं पढ़ सकेंगे। क्यों? कोशिश यही है कि हमारी अपील है उनके आगे कि मेहरबानी खुदारा आप ऐसे करें कि फ़ीस जो है ना कम से कम फ़ीस हो, जो हमारे मुल्क के बच्चे जो आगे पढ़ें और तरक्की कर सकें। गवर्नमेंट क्या चाह रही है? क्योंकि ऑलरेडी गरीब आदमी इतना पिस रहा है, महंगाई के लिहाज से बढ़ रहा है। अब वो अगर गरीब आदमी चाहता है अपने बच्चों को तालीम दे, तो क्या वो इस प्राइवेट होने के बाद अपने बच्चों को वैसी तालीम दे पाएगा? क्या सोच पाएगा कि मैंने अपने बच्चों को, एक बड़ा आदमी, अपनी बेटी को कुछ पढ़ाना है, लिखाना है, सिखाना है? नहीं जी, देखें अगर मैं एक बात कर रहा हूँ, मैं अगर किसी वर्कशॉप में या किसी फैक्ट्री में जॉब कर रहा हूँ, मुझे पता है मेरी सैलरी इतनी है, इसलिए सैलरी में मैं अपना घर का खर्चा चलाऊँगा या मैं बच्चों को पढ़ाऊँगा, ठीक है कि नहीं।
وہ میرے لیے بھی بہت مشکل ہو جائے گی. آج تو یہ حالات ہے کہ گھر کا کچن چلانا تو بہت مشکل ہے, ٹھیک ہے, اور بچوں کو کیسے پڑھائیں گے. لہٰذا کوشش کی جائے کم سے کم جو ہے نا فیس ہو, تاکہ آپ پرائیویٹ کریں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے, آپ پرائیویٹ کریں لیکن فیس کم سے کم ہونی چاہیے. اگر یہ اسکالرشپ رکھ دیں اس پہ تو کیا تب بھی پڑھ پائے گا غریب آدمی کا بچہ؟ نہیں جی, بہت مشکل ہے. اسکالرشپ پہ بھی نہیں نا؟ نہیں, بہت مشکل ہے. کیوں, وہ گورنمنٹ کو بھی معلوم ہے کہ جو ہے ہی غریب ہے وہ کیسے پڑھائے گا. ٹھیک ہے, پیسوں والا تو جو ہے نا وہ تو پڑھا سکتا ہے, اپنے بچوں کو پڑھا سکتا ہے. ایک آدمی کی جو سیلری ہے کم سے کم 25 سے 30 ہزار سیلری ہے, ہاں وہ اس لیے پڑھا سکتا ہے. اگر کم سے کم اس کی 50 سے 60 ہزار سیلری ہو, پھر وہ اپنے بچوں کو. ملک کی ترقی پر کیا اثر پڑے گا اگر بچے نہیں پڑھ پائیں گے؟ ہماری جو ہے یوتھ جنریشن آگے بڑھ نہیں پائے گی. یہی ہے کہ وہ بچوں کو نہیں پڑھائیں گے, یہاں وہ چوری میں لگ جائیں گے, یہاں وہ یہی ہے کہ مانگنا شروع کر دیں گے. پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی بچوں کو ہم نے پڑھانا, تعلیم اچھی دینی ہے, تو ہمارے بچے مانگے نہ. پھر ان کو کم سے کم چاہیے کہ ہمارے بچے جو ہے نا آگے بڑھیں. آگے اس لیے بڑھیں گے, شعور آئے گا اس طرح چیزوں کا ان کے اندر. جی ان کے آگے یہی بات ہے کہ وہ تب بھی پڑھ سکیں گے تاکہ ہم ان کے اوپر جو ہے نا پورا ان کو بینیفٹ دیں. سر آپ کے لحاظ سے ایک لڑکی اور ایک لڑکی کے تعلیم یافتہ ہونا کتنا ضروری ہے آج کے دور میں؟ آج کے دور میں کہ دیکھا جائے کہ میں خود فالج کا مریض ہوں, تو پرائیویٹ نوکری کام کرتا تھا میں, اس کی وجہ سے کیونکہ میں یہ گیٹ بند کیا گیا ہے انہوں نے, تو میں بچہ بھی میرا معذور ہے, اس کی وجہ سے پھر میں 5ویں مہینے میں فارغ ہو گیا ہوں فیکٹری سے. گیٹ بند کیا ہوا ہے, نہ پیمنٹ دے رہے ہیں نہ کوئی حساب کتاب کر رہے ہیں, کیونکہ لہٰذا میں خود اپنا گھر ہے میرا, کسی سے مانگنا بھی نہیں ہے, اور یہ بچہ میرا ایک. ابھی آپ کوئی کام کر رہے ہیں؟ فی الحال تو میں ابھی فارغ ہوں. آپ کے کوئی بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ بچہ ایک میرا معذور ہے, ایک وہ کام کر رہا ہے ادھر اپنا موچی پورے میں, کیونکہ وہ اس کو خرچہ وغیرہ مل جاتا ہے 100-150 روپیہ, کیونکہ وہ رات کو 10 بجے آتا ہے. کیا عمر ہے اس کی؟ عمر اس کی ہے 15 سال. 15 سال ہے. ایک 15 سال کا بچہ جو ہے اس وقت ایک اسکول میں تعلیم حاصل کر رہا تھا, یا یہ ایک وقت ہے اس کے کمانے کا؟ نہیں, وہ پہلے پڑھتا رہا, اس کے بعد وہ پڑھائی چھوٹ گئی اس کی. ہاں جی, کالج کی وجہ سے میں اس کو چھوڑ دیا پڑھانا, تو میں نے کام پہ ڈال دیا. اس طرح کتنے بچے ہیں جن کو اپنی تعلیم جو ہے چھوڑنی پڑتی ہے. حالانکہ تعلیم ضروری ہے تاکہ آگے جا کے ماں باپ کا سہارا بنے. اب بھی ایک تعلیم یافتہ اور غیر تعلیم یافتہ ان دونوں بچوں میں کتنا فرق آ جاتا ہے؟ کافی فرق آ جاتا ہے, کیونکہ بچہ جو سا ہے وہ ایک اسکول میں لائق بھی ہو جاتا ہے. اگر وہ اسکول میں لائق ہو جاتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, نہیں تو اس کا وہ جو سا چوریاں ڈکیٹیاں کرے گا, پھر اس کے اثر پڑ جائے گا بچہ. کیا کماتا آپ کا بچہ اس وقت؟ اس ٹائم میں تو 100-150 روپے لیتا ہے, گزارا نہیں ہو رہا. گھر کا خرچہ پورا کرنا کتنا مشکل ہے؟ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے, کیونکہ میں اس لیے خود فالج کا مریض ہوں کہ میں لہذا بچہ بھی میرا ایک معذور ہے. میں کسی سے کہہ نہیں سکتا, یہ یار دوست ہے میرے کہ ہیلپ کر لیتے ہیں, مہربانی ان کی ہے. تو گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے؟ ہمارے جو ملک کے بچے اتنے چھوٹے چھوٹے بچے جو کاموں پہ لگ گئے ہیں تعلیم چھوڑ کے, تو گورنمنٹ کو کوئی اقدام نہیں کرنا چاہیے ان کے لیے, ان کے پیرنٹس کے لیے؟ کچھ نہیں تو ان کی تعلیم کے لیے کر لیں تاکہ آگے جا کے آنے والے وقتوں میں وہ اچھا کما لیں. یہ 100, 150, 200 آج کے دور میں تو 30,000 سے بھی کچھ نہیں ہوتا. بیسیکل میری تنخواہ جو سی تھی نا وہ 32,000 روپیہ تھی, اس کی وجہ سے گزارا چلتا تھا. کیونکہ اپنا میں اب جب کا 5ویں مہینے سے فارغ ہو گیا ہوں, تو لہذا میں یہ اب کوئی چانس نہیں مل رہا کام کا. میں کرنا چاہتا ہوں کہ ایک میں معذور نہیں ہوں, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں معذور ہوں, یہ ہے دوائی میڈیسن کھا رہا ہوں تو چلتا ہوں. میں میڈیسن کے اخراجات, آپ کا بچہ بھی آپ نے بتایا معذور ہے, اس کے بھی اخراجات ہوں گے, وہ کس طرح پورے ہوتے ہیں یہ سب چیزیں؟ بیسیکل یہ اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے, کیونکہ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے. ہمیں ادھر ایک مثال ہے کہ نوکری کسی کے پاس بھی کرتے ہیں یا
हेल्प करते हैं, वो हमें भी 100-150 रुपया देता है, खाना पीना दे देता है, चलो हम उसमें खुश हो जाते हैं। अभी आप कोई काम नहीं कर रहे हैं? अभी फ़िलहाल मैं फ़ारग हूँ, उसमें कोई चांस नहीं है कि अभी कोई रख ले या कोई सिक्योरिटी गार्ड मिल जाए या पीएन की नौकरी मिल जाए, तो उसके बाद कारोबार होता है ज़रूर है, पर पैसे नहीं है। गवर्नमेंट से कोई अपील करना चाहें अपने बच्चे के लिए, अपने आगे सिस्टम के लिए, कि बच्चा वो तालीम कर ले हासिल, एक अच्छा जो है अच्छी जॉब, एक अच्छी नौकरी पे लग जाए? वो बेसिकली ये है कि अगर पढ़ लिख ले जाए तो फिर भी नौकरियां कोई नहीं है, धक्के वगैरह खाने पड़ते हैं। लेकिन एक अच्छी जॉब मिल जाती है, कम से कम 50-60 हज़ार तो मिल जाती है ना। अभी वो बात ठीक है, आप देखें कि पढ़े लिखे भी जोन से हैं ना, वो भी धक्के खा रहे हैं। ये तो हमारी गवर्नमेंट का कसूर है ना। नहीं, वो गवर्नमेंट का ठीक है, गवर्नमेंट अपनी जगह पे है। एक प्राइवेट नौकरी या गवर्नमेंट नौकरी जाता है आदमी, तो उसको भी कहते हैं नहीं नहीं चलो चलो, कोई नौकरियां शोकरियां कोई नहीं है, क्योंकि काम करने चाहते हैं अगले, तो अगले गाड़ियां भी धोते हैं, गुजारा करते हैं अपने। 10 साल अपना पढ़ाई लिखाई भी कर लें तो उसके लिए गुजारा नहीं होता। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। मज़ीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मज़ीद पेरेंट्स से पूछते हैं कि बच्चों की तालीम का हमारे माशरे में क्या किरदार है और गवर्नमेंट का इन सरकारी स्कूलों को प्राइवेट करने का इक़दाम दुरुस्त है कि नहीं। हमारी गवर्नमेंट ने ये सोचा है कि ये जो सरकारी स्कूल हैं उनको प्राइवेट कर देंगे, बच्चों की तालीम पर क्या असर पड़ेगा? बड़ा असर पड़ेगा जी, कि प्राइवेट हो जाए, कौन फीसें इतनी देगा। तो हुकूमत क्या सोच के इक़दाम कर रही है? ऑलरेडी इतनी महंगाई है, ऊपर से बच्चों की तालीम का रुक जाना, ये हमारे माशरे में कितना बड़ी रुकावट है। ये सबसे बड़ी रुकावट तो यही है ना जी, बच्चे कहाँ से पढ़ेंगे। प्राइवेट पढ़ा सकते हैं आप। गरीब आदमी 20 रुपए में अपने बच्चों को पढ़ा रहा है। 2 बच्चे पढ़ते हैं डीपीएस में, उनकी फीस देनी बड़ी मुश्किल होती है। तो यही अगर गवर्नमेंट स्कूल सारे स्कूल को प्राइवेट कर दे तो कितने बच्चे जो हैं वो तालीम से महरूम हो जाएंगे? काफ़ी सारे बच्चे, हज़ारों की तादाद में। कि गरीब आदमी का तो एक ही सोर्स ऑफ इनकम तो नहीं ना, गरीब अमीर है, अफोर्ड कर सकता, हर आदमी नहीं अफोर्ड कर सकता। गरीब भी सब, ये गरीब तबका, ये सारे जितने भी हैं। तालीम कितनी ज़रूरी है आज के बच्चों के लिए? तालीम तो हर दौर में ज़रूरी है। सर, हमारी हुकूमत ने ये इकदाम सोचा है कि गवर्नमेंट स्कूल को प्राइवेट कर देंगे, बच्चों की तालीम पे क्या असर पड़ेगा? उसमें यह है कि प्राइवेट जो कर दें, प्राइवेट कर देंगे जी, गवर्नमेंट स्कूल को प्राइवेट कर देंगे। अच्छा, उससे ये होगा कि म्यार अच्छा हो जाएगा बच्चों का। लेकिन एक गरीब आदमी अफोर्ड कर पाएगा वो प्राइवेट स्कूल की फीसें? वो अफोर्ड तो नहीं करता, जो फीस नहीं ना लेते, वो बच्चों को सही तरह पढ़ाती नहीं, टीचरें पढ़ाती नहीं है, वो इग्नोर कर देती हैं। अगर थोड़े से पैसे लगा देंगे ना तो वो उसमें फ़ायदा होगा। लेकिन एक गरीब आदमी जिसकी तनख्वाह 10-20 हज़ार है, वो अपने बच्चों को ये सोचता है कि तालीम दिलवा सकूंगा, गवर्नमेंट स्कूल एक वाहिद जरिया है। अगर वो भी लोगों से ले लिया जाए तो बच्चों की तालीम पर क्या असर? उनके लिए ज़्यादती है, उनके लिए फिर वो गलत है कि उनके लिए ऐसा होना चाहिए, 2 फॉर्म होने चाहिए, जो साबित ही है वो फीस दे दें, जो बेचारे गरीब हैं वो तो उसमें उनको लेस कर दें। लेकिन अभी तो हर मतलब कि नॉर्मल तबके का भी आदमी अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहा, आगे स्टडी इतनी मुश्किल है और इतनी फीसें हैं, तो अभी ये इक़दाम सोचने का क्या मकसद है? ऑलरेडी हमारा मुल्क इतना जो है वो तरक्की के लिहाज से बड़ा नहीं हुआ, बच्चों की तालीम क्या असरअंदाज करेगी इस मुल्क पर? बस जी, फिर इससे मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। अल्लाह ताला इनको हुक्मरानों को हिदायत दे कि कम से कम मतलब कि तावन करें माँ के साथ, तो फिर इसलिए बच्चे पढ़ सकते हैं। फिर हमारे मुल्क की तरक्की में तालीम का क्या रोल है? तालीम का रोल मैं आपको बताया ना, जो प्राइवेट लेते हैं ना वो तो अच्छी तरह बच्चों को पढ़ाते हैं, जो गवर्नमेंट का वो टीचरें बस आती हैं, वो मैं पहले कराया था दाखिल, वो कुछ नहीं, सबक ही नहीं देती, अच्छी तरह नहीं पढ़ाती नहीं। लेकिन एक 20 रुपए में बच्चों को तालीम जितनी भी वो देते हैं और जो किताबें मैसर करना, क्या ये अच्छा इक़दाम नहीं था गवर्नमेंट की तरफ से? ये तो अच्छा था, ये तो अच्छा है, चलो वो गवर्नमेंट करती है, गरीब आदमी की हेल्प हो जाती है, थोड़ी बहुत हो जाती है। अल्लाह ताला बस ये है कि बच्चे जो है अल्लाह अच्छा पढ़ लिख जाए तो अच्छी बात है। आज के दौर में ये छोटी छोटी बच्ची हैं, जब बड़ी होंगी तो इनका पढ़ना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है, बच्चियों को तालीम देना बहुत ज़रूरी है। तो अगर हमारी हुकूमत यही वज़ीर-ए-आज़म भी कहती है, मरीम नवाज़ भी, कि बच्चियों को अच्छी तरह तालीम दो, पढ़ाओ लिखाओ, ताकि ये हमारा मुस्तकिल
عوام کے لیے اچھا بنے گا. अभी मैं कई लोगों से बात कर रही हूँ, वो कह रहे हैं अगर गवर्नमेंट स्कूल को प्राइवेट कर देंगे तो हम अपने बच्चों को घर बिठा लेंगे. तो गवर्नमेंट क्या ये नहीं सोच रही है कि वो बच्चियाँ कैसे पढ़ेंगी? वो बच्चे का वो तो गलत कर रहे हैं, उनकी सोच गलत है. अगर वो घर बिठाएंगे तो बच्चियाँ फिर नहीं पढ़ेंगी तो फिर माशरा कैसे, मुल्क कैसे तरक्की करेगा? अगर बच्चियाँ पढ़ लिखेंगी तो मुल्क आगे जाएगा ना. ये गरीब आदमी स्कॉलरशिप भी बर्दाश्त कर सकता है अगर गवर्नमेंट जो है प्राइवेट करने के बाद स्कॉलरशिप भी दे दे तो? हाँ, तो वो तो हिसाब से बेहतर हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, कर ले. लेकिन फिर भी स्कॉलरशिप पे गरीब आदमी अफोर्ड कर लेगा, कुछ तो फीस देंगे ना फिर भी वो. देना पड़ेगा ना, ताकि बच्चों के लिए मुस्तकिल के लिए कुछ करना आपके पड़ेगा. लिहाज से भी ये इकदाम अगर हमारे देखा जाए तो दुरुस्त है. ठीक कर रहे हैं, दुरुस्त कर रहे हैं, बेहतर कर रहे हैं. सर गवर्नमेंट ने इकदाम सोचा है कि हम सरकारी स्कूलों को प्राइवेट कर देंगे, बच्चों की तालीम पर क्या असर पड़ेगा? जी गरीब आदमी तो पहले महंगाई बहुत है, तो बच्चे पढ़ाने तो मुश्किल है, जो फीस तो भर नहीं सकता. ये गवर्नमेंट के जो सरकारी स्कूलों के वजह से गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं, अगर वो बंद हो जाएंगे तो फिर गरीब के बच्चे तो नहीं पढ़ सके, वो तो फिर मजदूरियाँ करेंगे, फिर चोरियाँ करेंगे और क्या करेंगे. गवर्नमेंट स्कूल की फ़ीस 20 रुपये है, जिसमें हम बच्चों को तालीम भी दे रहे हैं, साथ साथ किताबें भी मैसर कर रहे हैं. तो गवर्नमेंट क्यों इस सहूलियत को ख़त्म कर रही है? ये गवर्नमेंट को नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल गरीबों के साथ बेइंसाफ़ी है, गरीबों के साथ ये ज़्यादती है, ऐसा नहीं करना चाहिए. क्योंकि गरीब के बच्चे तो उसका सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं और कहीं पढ़ नहीं सकते. अगर ये इकदाम कर लेते हैं ऐसा कि प्राइवेट कर दिया जाए तो कितने बच्चे तालीम से महरूम हो जाएंगे? तो बहुत ज़्यादा, कितने तकरीबन एक पंजाब का सूबा लगा रहे हो तो करोड़ों के हिसाब से बच्चे जो नहीं पढ़ सकते, नहीं पढ़ा सकते आज के दौर में. दौर में नहीं पढ़ा सकते. बिल्कुल जी. तालीम क्या हमारे मुल्क में क्या रोल अदा कर रही है, कितनी अहमियत है हमारे मुल्क की तालीम में? गवर्नमेंट को ज़्यादा तावन करना चाहिए गरीब बच्चों के साथ, जो उनको बल्कि किताबें भी देनी चाहिए, उनको सरकारी स्कूलों में पढ़ाना चाहिए. यही तो गवर्नमेंट की होती है पॉलिसी, यही तो करना चाहिए ना, गरीबों के साथ तावन. हमारे मुल्क की तरक्की बच्चों पर डिपेंड है कि वो पढ़ेंगे तो होगा. अगर यही चीज़ रोक दी जाए तो हमारे मुल्क का क्या हाल होगा? जी बिल्कुल, फिर तो मुल्क और गरीब हो जाएगा. जब बच्चे गरीबों के पढ़ेंगे आगे तरक्की करेंगे, अगर वो नहीं पढ़ेंगे तो फिर और गरीब हो जाएंगे, फिर मुल्क तो तरक्की नहीं कर सकता इस तरह. तो एक दिहाड़ीदार तबके को जो है अब हुकूमत हमारी रोल रही है, कारोबारी आदमी को रोल रही है. बच्चों का क्या कसूर है जो उनकी तालीम को इस कदर मुतासर करने का उन्होंने ये इकदाम सोचा है? ये गरीब आदमी तो यही सोचता है मेरा बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ जाएगा, कल को कुछ नौकरी करेगा, बुढ़ापे का सहारा बनेगा. वो भी सारा उससे टूट जाएगा तो फिर गरीब आदमी कहाँ जाए, कुछ नहीं कर सकता. बच्चों की तालीम हमारे माशरे में कितनी ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है जी. तालीम की वजह से मुल्क तरक्की करेगा, तालीम नहीं होगी तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता. मैंने काफ़ी पेरेंट्स से बात की है तो वो कहते हैं कि अगर ये इकदाम रोक देंगे तो बच्चों को घरों तक महदूद कर दिया जाएगा. तो गवर्नमेंट ये क्यों नहीं सोच रही? जी बिल्कुल, गवर्नमेंट को सरकारी स्कूल बंद नहीं करने चाहिए, बल्कि गरीबों को और भी तावन करना चाहिए. ये बच्चों को बढ़ाना चाहिए सरकारी स्कूलों में. अगर ये प्राइवेट कर भी देते हैं और उसके साथ स्कॉलरशिप सिस्टम रखते हैं तो क्या तब भी गरीब आदमी पढ़ा सकता है बच्चों को? नहीं, गरीब आदमी बच्चों को नहीं पढ़ा सकता. जो आदमी घर की अपनी रोटी में नहीं पूरी कर सकता तो वो बच्चों को कैसे पढ़ाएगा? वो तो फिर बच्चों को घर में कहेगा बैठ जा बेटा, मैं तो नहीं रोटी पूरी करूँ या आपको पढ़ाऊँ. गरीब आदमी नहीं पढ़ा सकता. अच्छा आंटी, मुझे बताइए, हमारी हुकूमत ने सोचा कि गवर्नमेंट स्कूल को प्राइवेट में बदल देंगे, हमारे बच्चों की तालीम पर क्या असर पड़ेगा? असर पड़ेगा, पढ़ाई कम हो जाएगी बच्चों की. बच्चे ये करेंगे जॉब वगैरह छोटी मोटी. तो तालीम याफ्तों को अच्छी जॉब मिल सकती है इस बनिस्बत कि जो बच्चा पढ़ा लिखा ना हो. नहीं, वो तो हर कोई कहता है कि कारोबार हो, अच्छा कारोबार हो, लेकिन पढ़ाई भी ज़रूरी है. बच्चियों की तालीम कितनी ज़रूरी है हमारे माशरे में? बच्चों की तो बहुत ज़रूरी है. जैसे कि बच्चियों पे घर शादी हो, बर्डन पड़ जाता है, बाद में जॉब वगैरह कर लेती हैं, ये कवर हो जाता है उनका ये मसला. काफ़ी लोगों से बात की, उन्होंने कहा कि अगर ये इकदाम करते हैं, प्राइवेट कर देते हैं तो हम बच्चों को घरों तक महफूज कर लेंगे. तो हमारे मुल्क की तरक्की पर क्या असर पड़ सकता है? नहीं, ये मसले का हल नहीं, ये माँ बाप पे डिपेंड करता है ना. बिल्कुल ऐसे ही है, माँ बाप पे. हुकूमत क्या ये सही सोच रही है? एक गरीब आदमी को ऑलरेडी इतना पिसाया हुआ है, कारोबारी अफराद नहीं कुछ कर पा रहा, तो बच्चों की तालीम भी रोक देना इस पर कितना मुश्किल हो जाएगा? मुश्किल तो है, ये मसला तो है, तो लेकिन ये कि खुद ही अपने बच्चों को खुद ही इंसान को कवर करना पड़ता है. बिल्कुल, अगर एक औरत पढ़ी लिखी होगी, आके अपने बच्चों को पढ़ाएगी, उसको पता होगा कर शोर होगा, लेकिन अगर वो पढ़ा ही ना पाए, वो भी हमारी हुकूमत की वजह से, तो फिर इसका जिम्मेदार कौन है? हुकूमत ही है, और कौन है? तो हमारी हुकूमत को ये नहीं सोचना चाहिए कि बच्चों को तालीम दे, उनका कुछ करें? बिल्कुल होनी चाहिए, बल्कि मुफ्त तालीम दें उनको. ये गरीब आदमी क्या प्राइवेट स्कूल की फीस अफोर्ड कर लेगा? बिल्कुल नहीं, ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है. आजकल के कई बच्चे ऐसे ही फारिग फिर रहे बेचारे, देख के तरस आते हैं. इंसान क्या करे? तालीम जो नहीं है. हाँ, तालीम जो नहीं है. और अगर कोई स्कॉलरशिप सिस्टम रख दे हमारी गवर्नमेंट, तब पढ़ा सकता है क्या कोई गरीब आदमी? ये तो हो सकता है, तब मुमकिन है. फिर है मुमकिन, फिर कर सकते हैं.
اگر یہ سسٹم رک جائے یہیں پہ تو کتنے بچے جو ہیں وہ تعلیم سے محروم ہو جائیں گے آپ کے لحاظ سے؟ کافی بہت زیادہ بڑی تعداد میں لوگ. کافی ہو سکتے ہیں ایسا کوئی مسئلہ ہمارے ملک پہ کیا اثر پڑے گا؟ کتنا ہمارا ملک مزید ڈاؤن چلا جائے گا؟ پہلے اتنا ڈاؤن جا رہا ہے تو ساری دنیا سے پیچھے ہے تو اور ڈاؤن ہو جائے گا. اور کیا ہے، یہ مہنگائی نے تھوڑا کم کیا ہوا ہے. ہر کوئی رو رہا ہے، ہر کوئی رو رہا ہے. آپ یقین کریں کہ آپ کسی سے بھی پوچھ لیں کہ ہم پیٹ بھر کے کھانا کھا رہے ہیں، کوئی نہیں کھا رہا. تو اگر ایک غریب آدمی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو پڑھا کر اچھا کما سکیں، میں ہمارے بچے ہمارا سہارا بن جائیں، تو گورنمنٹ تو یہ رائٹ بھی چھین رہی ہے لوگوں سے. ڈگریاں لی ہوئی ہیں ہمارے بچوں نے، جاب نہیں مل رہی ان کو. ڈگریاں ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہیں اور جاب بھی ملتی ہے جی 25-30 کی، تو وہ بیچاروں نے رونا نہیں ہے. تو یہ اس کا قصوروار کس کو سمجھتی ہیں؟ یہ گورنمنٹ اپنے بچے تعلیم حاصل کر کے بھی جب بے روزگار ہیں، بے روزگار تو پھر کیا، اس لیے تو باہر بھاگ رہے ہیں سارے. صحیح، اس لیے ملک سے باہر جا رہے ہیں. باہر جا رہے ہیں، اس لیے جا رہے ہیں. اس لیے بچوں کے ذہن میں یہ بیٹھ کے باہر جائیں گے تو پیسہ کمائیں گے. پاکستان میں کچھ نہیں رکھا ہے ہی نہیں، پیسہ ہے ہی نہیں نا، جاب نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے. اور پھر وہ مزید بچوں کو اور سوچ رہے ہیں کہ بچوں کو کاموں پہ لگا دو، چھوٹے موٹے کاموں پہ لگاؤ، چلو جی جاؤ دکانوں پہ جاؤ، سیل مین نہیں کرو، یہ کرو وہ کرو، اور کیا. تو ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے بہت سے والدین سے بات کی اور انہوں نے بتایا کہ گورنمنٹ اسکول ایک واحد ذریعہ ہوتا ہے غریب آدمی کا کہ وہ اپنے بچوں کو پڑھا لکھا سکے اور ایک بڑا آدمی بنائے، اپنے بچوں کو ایک شعور حاصل کر سکے. تعلیم کا مقصد میں اصل یہی ہوتا ہے کہ بچوں میں اٹھنے بیٹھنے کا شعور آ سکے، ان کو صحیح غلط کی جو ہے وہ سمجھ آ سکے. لیکن اگر ان سے یہ رائٹ چھین لیا جائے گا تو پھر وہ کس طرح اس شعور کو حاصل کریں گے، کس طرح ایک تعلیم یافتہ جو ہے انسان بن سکیں گے، کس طرح ہمارے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. ہماری گورنمنٹ کیا سوچ کر ان گورنمنٹ اسکولس کو، سرکاری اسکول کو پرائیویٹ کر رہی ہے، جن میں ہزاروں بچوں کی تعلیم، ہزاروں بچوں کی تعلیم جو ہے وہ رک سکتی ہے صرف ان کے ایک اقدام سے. اور ان میں سے کئی بہت سارے والدین تھے جنہوں نے یہ کہا کہ ہم اس سے زیادہ فیس افورڈ نہیں کر سکتے، یعنی 20 روپے سے بڑھ کر وہ فیس افورڈ نہیں کر سکتے اور اپنے بچوں کو گھروں تک محدود کر لیں گے. ہمارے ملک آلریڈی جو ہے وہ اتنا زیادہ ڈاؤن جا رہا ہے، ہمارے ملک میں ترقی نہیں ہو پا رہی ہے. اگر ان بچوں کی تعلیم ہی روک لی جائے گی تو کس طرح مزید ہمارا ملک ترقی کرے گا، کس طرح ہماری ینگ جنریشن جو ہے وہ آگے بڑھ پائے گی. تو ناظرین، آج کے پروگرام میں فی الوقت اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں اگلے مسئلے کے ساتھ. اللہ حافظ.